दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। सुप्रीम कोर्ट ने रावी रिवर फ्रंट अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ख़त्म करने से मुताल्लिक लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल कर दिया है। वज़ीर इत्तलाआत ने सियासी जमातों पर जोर दिया है कि वो सुप्रीम कोर्ट में नए जजों की तैनाती से मुताल्लिक आइनी तरमीम के लिए मुत्तहिद हो जाएं। कौमी इक़्तिसादी कौंसिल की इंतज़ामी कमेटी ने K4 मंसूबे की मंजूरी दी है, जिसके तहत अगले साल अक्टूबर तक कराची के शहरियों को 26 करोड़ गैलन पानी फराहम किया जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेस की शिमाली वज़ीरिस्तान में खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर कार्रवाई में एक दहशतगर्द हलाक हो गया है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में शोहदा के अजीज़ व अकारिब ने अपने प्यारों के जस्द खाकी की वापसी के लिए श्रीनगर थाने के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया। आज कराची में पाकिस्तान सुपर लीग के 7वें मैच में कोयटा ग्लैडिएटर्स का मुकाबला मुल्तान सुल्तान से होगा। और अब खबरें तफसील के साथ। सुप्रीम कोर्ट ने रावी रिवर फ्रंट अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ख़त्म करने से मुताल्लिक लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल कर दिया है। आज हुकूमत की दरख्वास्त की समाअत करते हुए अदालत उज़्मा ने मंसूबे पर काम जारी रखने की इजाज़त दी है। अदालत ने कहा है कि ज़मीन के उस हिस्से पर काम किया जा सकता है जहां मालिकान को अदायगियां कर दी गई हैं। अदालत उज़्मा ने फ़रीक़ैन को नोटिस भी जारी किए हैं। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन ने सियासी जमातों पर जोर दिया है कि सुप्रीम कोर्ट में नए जजों की तैनाती के हवाले से आइनी तरमीम के लिए अपने इख्तलाफात भुलाकर मुत्तहिद हों। आज अपने ट्वीट्स में उन्होंने निशानदही की कि इस साल अदालत उज़्मा के 5 जज रिटायर हो रहे हैं और अगर पार्लियामेंट आइनी तरमीम के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट में शफाफ और आज़ादाना तैनातियाँ करती है तो ये बड़ी कामयाबी होगी। वज़ीर इत्तलाआत ने अक़लियतों की इबादतगाहों के हवाले से सुबकदोश होने वाले चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की जानिब से किए गए तारीख़ी मौक़िफ़ को सराहते हुए कहा कि इससे उनके वक़ार में इजाफ़ा हुआ है। फवाद चौधरी ने कहा कि भारतीय अदलिया इंतहा पसंद अनासर के सामने बेबस है, ताहम जस्टिस गुलजार अहमद जैसे हमारे जजों ने अक़लियतों की हिमायत की और आज़ादाना फ़ैसले किए। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि मुसल्लह अफ़वाज जिसे पूरी कौम की हिमायत हासिल है, दहशतगर्दी का मुकाबला करेगी। आज रावलपिंडी में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हमारी मुसल्लह अफ़वाज ने दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए गला कदर कुर्बानियाँ दी हैं। वज़ीर दाखिला ने भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में 5 बेगुनाह कश्मीरियों की शहादत के हालिया वाक़यात की शदीद मज़म्मत की। उन्होंने भारत में मुसलमानों के साथ गैर इंसानी सलूक पर भी अफसोस का इजहार किया। अफ़गानिस्तान के बारे में उन्होंने कहा कि आलमी बरादरी को अफ़गान अवाम की मदद के लिए आगे आना चाहिए। वज़ीर दाखिला ने हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमातों की एहतजाजी मुहिम के बारे में एक सवाल पर कहा कि वो मार्च कर सकती हैं, ताहम उन्हें इससे कुछ हासिल नहीं होगा। पार्लिमानी उमूर के मुशीर डॉक्टर बाबर अवान ने कहा है कि हुकूमत आवाम को फौरी इंसाफ फराहमी के लिए क़वानीन में इस्लाहात के पैकेज पर तजावीज़ का खैर मकदम करती है, जिसकी काबीना ने हाल ही में मंजूरी दी है। आज इस्लामाबाद में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने वाज़ेह किया कि क़वानीन में इस्लाहात का पैकेज ऑर्डीनेंस के ज़रिए नाफिज नहीं किया जाएगा, बल्कि इसे कायमा कमेटियों की सतह पर तफसीली बहस के लिए पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। बाबर अवान ने कहा कि मुल्क की तारीख में पहली बार एहतसाब का अमल आगे बढ़ा है और ताकतवर लोगों को कानून के दायरे में लाया गया है। पार्लिमानी उमूर के मुशीर ने कहा कि हर शोबे में इस्लाहात का अमल जारी है और इदारों को मौसर बनाने के लिए कोशिशें जारी हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि इक़्तिसादी सिफारतकारी, इलाक़ाई राबते और अमन का फ़रोग़ तरजीहात हैं जिस पर पाकिस्तान वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के नज़्म-उल-ऐन की रोशनी में अमल पैरा है। वो आज इस्लामाबाद में इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज़ के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के इजलास की सदारत कर रहे थे। वज़ीर ख़ारजा ने इस बात पर जोर दिया कि दफ्तर ख़ारजा और थिंक टैंक्स के दरमियान करीबी ताउन असर हाजिर के तकाज़ों के मुताबिक ख़ारजा पॉलिसी तश्कील देने के लिए नागुज़ीर है। कौमी इक़्तिसादी कौंसिल की इंतज़ामी कमेटी ने आज इस्लामाबाद में एक इजलास में शाहराहों के बुनियादी ढांचे के 4 मनसूबों की मंजूरी दी है, जिन पर 130 अरब रुपये लागत आएगी। मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर असद उमर ने आज एक ट्वीट में कहा है कि इनमें कमालिया, शोरकोट, चौक आज़म, लैया, हासिलपुर, भावल नगर, विहाड़ी, पाकपतन, दीपालपुर, शोरकोट और झंग के शाहराहों के मंसूबे शामिल हैं। इजलास में 126 अरब रुपये मालियत के नए डिज़ाइन पर मबनी K4 मंसूबे की भी मंजूरी दी गई। उन्होंने कहा कि इस मंसूबे से अगले साल अक्टूबर तक कराची को 26 करोड़ गैलन पानी फराहम किया जाएगा। उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत ने कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के तहत एक और वादा पूरा कर दिया है।
ایکرک نے جنوبی پنجاب کی 16 تحصیلوں کے دیہی علاقوں کو پینے کے صاف پانی کی فراہمی اور نکاسی آب کے ایک منصوبے کی بھی منظوری دی، جس پر 96 ارب روپے لاگت آئے گی۔ پنجاب کے گورنر چودھری محمد سرور نے کہا ہے کہ دنیا اسلام کے خلاف پروپیگنڈے کے خاتمے کے بارے میں وزیر اعظم عمران خان کی آواز بن رہی ہے۔ ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ عالمی برادری کو اس بات کا ادراک کرنا چاہیے کہ اسلام کے خلاف پروپیگنڈے کے خاتمے سے ہی امن کی راہ ہموار ہو سکتی ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز نے ضلع شمالی وزیرستان کے علاقے دوسالی میں خفیہ اطلاع کی بنیاد پر دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کی۔ شدید فائرنگ کے تبادلے کے دوران دہشت گرد مبین ہلاک ہو گیا۔ دہشت گرد سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا ہے۔ ہلاک ہونے والا دہشت گرد سیکیورٹی فورسز کے خلاف دہشت گرد سرگرمیوں، ہدف بنا کر قتل کرنے اور اغوا برائے تاوان میں ملوث تھا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں شہداء کے عزیز و اقارب نے اپنے پیاروں کے جسد خاکی ان کے حوالے کرنے کے لیے احتجاجی مظاہرہ کیا، جنہیں بھارتی فوج نے گزشتہ روز پلوامہ اور بڈگام کے اضلاع میں شہید کر دیا تھا۔ شہداء کے عزیز و اقارب سری نگر میں پولیس کنٹرول روم کے باہر جمع ہوئے اور شہداء کے جسد خاکی کی واپسی کے لیے مظاہرہ کیا۔ ادھر بھارتی فوج نے شوپیاں میں گھر گھر تلاشی کی کارروائی کی۔ عالمی برادری کو بھارت کو کشمیریوں کے بنیادی انسانی حقوق، خصوصاً ان کی بقا کے حق کی سنگین خلاف ورزیوں سے روکنے کے لیے فیصلہ کن اقدامات کرنے چاہئیں۔ ان خیالات کا اظہار ساؤتھ ویسٹ یونیورسٹی کے وزٹنگ پروفیسر شینگ زیا جونگ نے ایک مضمون میں کیا ہے۔ پروفیسر شینگ نے کہا کہ بھارتی قابض فوج نے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے علاقوں پلوامہ اور بڈگام میں 5 بے گناہ کشمیریوں کو شہید کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری مکمل طور پر اپنی آزادی اور بنیادی انسانی حقوق سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ اس سال صرف جنوری کے مہینے میں قابض بھارتی فوج نے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کم سے کم 23 کشمیریوں کو شہید کیا ہے۔ شمالی کوریا نے درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے ہیکسونائک 12 بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا ہے۔ کوریا کے سرکاری خبر رساں ادارے کورین سینٹرل نیوز ایجنسی کے مطابق 5 برس کے دوران یہ سب سے طاقتور میزائل کا تجربہ تھا، جو ہزاروں میل دور امریکی علاقے گوام جیسے اہداف کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے۔ سرکاری ذرائع ابلاغ نے میزائل پر نصب کیمرے سے خلا میں لی گئی تصاویر بھی جاری کی ہیں، جن کے مطابق یہ میزائل زمین سے فائر کیا گیا۔ واضح رہے کہ شمالی کوریا نے جنوری میں 7 میزائلوں کے تجربے کیے ہیں، جو کہ ایک ریکارڈ ہے۔ امریکہ اور برطانیہ نے روس کے خلاف نئی اقتصادی پابندیاں عائد کرنے کا اندیہ دیا ہے۔ ایک بیان میں امریکہ کی نائب وزیر خارجہ وکٹوریا نولینڈ نے کہا ہے کہ امریکہ اور نیٹو کی طرف سے روس کو گزشتہ ہفتے سلامتی کے معاملے پر ایک تجویز پیش کی گئی تھی۔ لندن میں سیکرٹری خارجہ لز ٹرس نے کہا کہ برطانیہ آئندہ ہفتے پابندیوں کی قانون سازی منظر عام پر لائے گا، جس میں روس کے اقتصادی مفادات کو بڑی حد تک نشانہ بنایا جائے گا۔ آج کراچی میں پاکستان سپر لیگ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کا مقابلہ ملتان سلطان سے ہوگا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے زیادہ تر میدانی علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور اس سے ملحقہ پہاڑی علاقوں میں بارش اور ہلکی برفباری کا امکان ہے۔ بالائی سندھ اور پنجاب کے کچھ میدانی علاقوں میں رات کو دھند چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور پشاور 18 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 20، کراچی 29، کوئٹہ 13، گلگت 11، مری 5 اور مظفر آباد 15 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سری نگر، لیہ، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہمولہ میں مطلع ابر آلود رہنے، بارش اور برفباری کی توقع ہے، جبکہ جموں میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے اور بارش کا امکان ہے۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ سپریم کورٹ نے راوی ریور فرنٹ اربن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ ختم کرنے سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کر دیا ہے۔ وزیر اطلاعات نے سیاسی جماعتوں پر زور دیا ہے کہ وہ سپریم کورٹ میں نئے ججوں کی تعیناتی سے متعلق آئینی ترمیم کے لیے متحد ہو جائیں۔ قومی اقتصادی کونسل کی انتظامی کمیٹی نے K4 منصوبے کی منظوری دی ہے، جس کے تحت اگلے سال اکتوبر تک کراچی کے شہریوں کو 26 کروڑ گیلن پانی فراہم کیا جائے گا۔ سیکیورٹی فورسز کی شمالی وزیرستان میں خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر کارروائی میں ایک دہشت گرد ہلاک ہو گیا ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں شہداء کے عزیز و اقارب نے اپنے پیاروں کے جسد خاکی کی واپسی کے لیے سری نگر تھانے کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ آج کراچی میں پاکستان سپر لیگ کے 7ویں میچ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کا مقابلہ ملتان سلطان سے ہوگا۔ خبریں ختم ہوئیں۔
مزید خبروں اور تصویروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ